अहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अफ़राइतल लज़ी तवल्ला, क्या, फ अत्फ, फिर, राइता, तुमने देखा, क्या फिर तुमने देखा, अल्लजी, उसको, जो, तवल्ला, जो मुंह मोड़ गया, व आता कलीलन व अकदा, और आता, उसने दिया, कलीलन, थोड़ा सा, व अकदा, और रोक दिया। यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, क्या आपने उस शख्स को देखा जो मुंह मोड़ गया या जिसने मुंह मोड़ा, खास खिताब किससे है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और फिर आम खिताब तमाम लोगों से जिनके अंदर ये सिफात हैं। ठीक है, अब यहाँ पे वाकया कोई शख्स के बारे में है, राइट, या जिसके भी बारे में बताया जा रहा है, अल्लाजी है ना, तो लेकिन इसमें हमारे लिए सबक क्या है कि हर एक शख्स जिसके अंदर ये बुराइयां हैं जिसका यहाँ पे जिक्र किया जा रहा है, ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खास खिताब है, फिर आम खिताब सबसे, कि क्या फिर आपने उसे देखा, उस आदमी को देखा जिसने क्या किया, तवल्ला, मुंह मोड़ लिया, किससे मुंह मोड़ लिया, हक से, दीन से, इस्लाम से, राइट, वह आता, और उसने दिया, ठीक है, थोड़ा सा माल दिया या जो भी दिया, कलीलन, कैसा दिया, थोड़ा दिया, यानी क्वालिटी में भी थोड़ा दिया, क्वांटिटी में भी थोड़ा दिया, यानी हार्डली दिया, कभी, ओके, थोड़ा सा, वह अकदा, और रोक दिया। अकदा के माने जो आते हैं लफ्जी, वो ये आते हैं कि जमीन खोदते खोदते सख्त चट्टान का आ जाना, यानी जमीन आप खोद रहे हैं और खोदते खोदते आपको क्या मिल गया, एक चट्टान मिल गई, एक बड़ा पत्थर मिल गया, और फिर आपने खोदना छोड़ दिया, यानी मजीद खुदाई रोक दी, उसको कहते हैं अकदा। आप वो सीन याद करिए जब खंदक खोदी जा रही थी, राइट, तो कैसे हुआ था, भारी पत्थर आ गया था, राइट, तो रुक गए थे सहाबा रजी अल्लाह अन्हु, फिर क्या हुआ, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और फिर उसको तोड़े, राइट, तो अकदा क्या है, जमीन खोद रहे हैं, सख्त चट्टान का आ जाना, फिर खोदना छोड़ देना, मजीद खुदाई उसकी रोक देना। तो यहाँ पे क्या मीनिंग है, अकदा, सख्त ठोस जमीन, ये तो तर्जुमा नहीं करेंगे, right? यानी आप ऐसे नहीं करेंगे उसने दिया थोड़ा सा और जमीन खोदते खोदते रोक दिया, नहीं, अकदा के मीनिंग फिर क्या करेंगे, रोक देना, ठीक है, थोड़ा दिया, फिर वो भी जो दे रहा था वो भी रोक दिया। तो कहा जा रहा है, तो तुमने देखा ऐसे शख्स को जो नेकी के रास्ते से आते आते मुंह मोड़ लिया, रास्ता छोड़ दिया, थोड़ा सा नेकी का काम किया और रोक दिया, अल्लाह के बंदों को थोड़ा सा फायदा पहुंचाया, और पूरा भी ना पहुंचाया, जरा सी मुश्किल आई और मुंह मोड़ लिया, ऐसा क्यों किया उसने, वजह क्या थी, वजह ये थी, इंदहु इल्मुल गैबी फहुवा यरा, क्या, इंदहु, उसके पास, इल्मुल गैबी, गैब का इल्म है, क्या उसके पास गैब का इल्म है, फहुवा, जो वो, तो वो, यरा, उसको देख रहा है, यानी वो खुशफहमी का शिकार हो गया था आखिरत के बारे में कि मैं करूं या ना करूं, जो भी करूं सब अच्छा है, मतलब मुझे दुनिया में इतना मिल रहा है तो मुझे आखिरत में भी मिलेगा। तो कहा जा रहा, क्या तुम्हारे पास गैब का इल्म है क्या, जो तुम देख रहे हो, अल्लाह ने तुमसे कुछ वादा कर रखा है, तुमको जन्नत मिल जाएगी। देखिए, बाज मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये आयत वलीद बिन मुगीरा के बारे में नाजिल हुई, ठीक है, वलीद बिन मुगीरा खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु के वालिद, ठीक है, तो ये कहते हैं कि इनके मुतालिक ये वाकया बयान किया गया है, उसने इस्लाम कबूल करने का इरादा कर लिया था, लेकिन उसके एक साथी या एक दोस्त को जब ये उनके इरादे का पता चला तो उसने कहा कि तुम आखिरत से डरते हो, आखिरत से डर डर की वजह से तुम इस्लाम ला रहे हो, बेफिक्र हो जाओ तुम मुझे इतनी इतनी रकम दे दो, मैं तुमको आखिरत के खतरे से, आखिरत के अजाब से बचा लेगा, ठीक है,
میں تم کو پورا بچانے کی ذمہ داری لے لیتا ہوں، تو مجھے اتنی رقم دے دو۔ تو ولید نے اسلام لانے کا ارادہ تھا، اس کو پھر ترک کر دیا، ٹھیک ہے، اور اس کو جو مطلوبہ رقم دینے کا وعدہ کر لیا تھا، بعد میں اس کو تھوڑی سی رقم دے کر باقی رقم دینے سے پھر وہ مکر گیا، ٹھیک ہے۔ تو بعض مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہ آیات ولید بن مغیرہ کے بارے میں نازل ہوئی، لیکن قرآن نے ولید کا نام نہیں لیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آیات ہر اس شخص کے لیے ہے جو نیکی کے راستے پر تھوڑا سا آئے اور پھر واپس پلٹ جائے، تھوڑا سا نیکی کا راستہ اختیار کرے، اللہ کے راستے میں تھوڑا سا مال خرچ کرے، وقت خرچ کرے، انرجی لگائے، اور جب دیکھے کہ حالات تھوڑے سے مشکل ہو گئے ہیں، کوئی مخالفت آ گئی ہے، یا اب کچھ اور قربانی کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے، تو پھر کیا کرے؟ وہیں روک دے، اور کیا کہہ کے پلٹ جائے؟ سب ٹھیک ہے، سب کچھ صحیح ہے، میں جو کر رہا ہوں صحیح ہے، اگر آج دنیا میں ملا ہے تو کل آخرت میں بھی ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں بات اس شخص کی ہو رہی ہے جس کو غیب یعنی آخرت کے بارے میں، اپنے انجام کے بارے میں ایسی خوش فہمی ہوئی ہے کہ سب ٹھیک ہے، اس لیے اس نے کیا کیا؟ اس راستے کو چھوڑ دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیا اس کے پاس غیب کا علم تھا؟ اللہ تعالیٰ نے کچھ بھیجا، اس کو ای میل بھیجا، کچھ اس کو میسج بھیجا، یا وہ دیکھ رہا ہے فہوا یرا؟ دیکھیے کتنی واضح بات ہے نا یہ، کہ آپ نیکی کے راستے پر چل رہے ہیں، ٹھیک ہے، جو روڈ آپ اختیار کیے ہیں، جو راستہ آپ نے چنا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کو صرف اور صرف صراط مستقیم پر ہی لے جائے گا، یہ شور ہے، ٹھیک ہے، یہ راستہ مجھے صراط مستقیم پر ہی لے جائے گا، چاہے کتنی بھی مشکلات آئیں، کتنی بھی مخالفت آئیں، اگر کسی نے اس راستے کو اختیار کیا ہے، استقامت کی ہے، اس پر جمع رہا ہے، تو وہ راستہ جنت ہی کو لے جائے گا، اللہ کی مشیت سے کہیں اور نہیں لے جا سکتا وہ راستہ۔ تو پھر جب راستہ اختیار کر لیے ہیں، ٹھیک ہے، اس پر جم گئے ہیں، تو پھر پیچھے کیوں پلٹنا؟ پھر عقدہ روک کیوں دینا؟ بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے انفاق کرتے ہیں پھر چھوڑ دیتے ہیں، بس کیے نا، 1 سال کیے، 1 مہینہ کیے، بس اب نہیں، تو عقدہ کیوں چھوڑ دیے؟ یہ استقامت نہیں ہوتی، right؟ تو کیا تم کو پتا ہے تم کو مل جائے گا آخرت میں جنت؟ تم دیکھ کر آئے ہو، تمہارے پاس غیب کا علم ہے، جیسے قرآن میں، ہاں، سورہ طور میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ام عندهم الغیب فہم یکتبون، کیا ان کے پاس غیب ہے کہ وہ اسے لکھ لیتے ہیں؟ ان کو پتا چل گیا ہے غیب کا جو وہ لکھتے ہیں؟ سورہ مریم میں آتا ہے کیا اس نے غیب کو جھانک لیا ہے؟ اطلع الغیبہ، جھانک کے دیکھا ہے غیب کو؟ ام اتخذ عند الرحمن عہدا، یا اس نے رحمان سے کوئی عہد لے رکھا ہے؟ یہ خوش فہمی کہاں سے آئی ہے؟ کہ تمہارا کچھ عہد تھا کیا اللہ تعالیٰ سے؟ پرامس تھا کہ میری تو بخشش ہو گئی ہے، میں تو بخشایا ہوا ہوں، میں دین پر چلوں یا نہ چلوں سب ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر انسان کو یہ فکر لگ جائے کہ میں نے اگر یہ حق کا راستہ چھوڑ دیا، یہ حق کے راستے سے منہ موڑا، یا مشکلات سے گھبرا کر یہاں سے بھاگا، تو کوئی چیز مجھے پناہ نہیں دے سکتی، تو پھر انسان کسی بھی طرح اس راستے کو نہیں چھوڑتا ہے۔ مثلا آپ کہیں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اتنے میں سامنے سے ایک شیر آ گیا، اب آپ کے لیفٹ سائڈ میں ایک ڈچ ہے، ٹھیک ہے، ایک کھائی ہے، اور رائٹ سائڈ میں آپ کے پہاڑ ہے، اور پیچھے جانے کا چانس ہی نہیں ہے، پیچھے کا راستہ بلاک ہے، اب آپ کو جان بچانا ہے، کیا کریں گے؟ پہاڑ پر چڑھیں گے نا، چاہے جتنا تھکے، جتنی مشکلات آئیں، پہاڑ پر ہی چڑھیں گے، کیوں؟ کیونکہ سامنے شیر ہے، لیفٹ میں کھائی ہے، پیچھے بلاک ہے، ہر طرف ہلاکت ہے،
तो कहाँ जा सकता बंदा? पहाड़ पर चढ़ेगा। चाहे कितनी भी मुश्किलात आए, कितनी भी मुखालिफत हो, कि कुछ भी हो, कितना भी सख्त रास्ता हो, वो जरूर कोशिश करेगा अपनी जान बचाने की और चढ़ेगा उस पर। इसी तरह जब हम दीन के रास्ते पर चलते हैं ना, तो टेस्ट आते हैं, लाजिमन आते हैं। याद रखिए, हर शख्स आजमाया जाता है, राइट? हर एक पर आजमाइश आती है। सूरह अनकबूत में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? आ हसीबन नासु अन युतरकू अन यकुलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या लोगों ने ये गुमान कर रखा है कि वो सिर्फ ये कह देने पर छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और उनकी आजमाइश नहीं की जाएगी? हाँ, ला युफ्तनून, उनको फितने में नहीं डाला जाएगा। हर बंदा आजमाया जाता है। अल्लाह ताला ठोक बजा के देखना चाहते हैं कि ये जन्नत के काबिल है या दोजख के। कहाँ भेजना चाहिए इसको, जन्नत या दोजख? किस चीज के लिए क्वालिफाई है? ये ऐसी है ना, मसलन आपको बहुत शौक है अच्छी डिग्री लेने का, अब आप क्या करते हैं? आप मेहनत करते हैं, ठीक है, आप एक साल पूरी स्टडी करते हैं उसको, ठीक है, फिर आप क्या करते हैं? पास कर लेते हैं, ठीक है, फिर दूसरा साल आता है उसका, मसलन एमबीबीएस को एडमिशन लिए हैं, पहला साल बहुत मेहनत करके क्लियर कर लिए, दूसरा साल आपने स्टार्ट किया, ठीक है, अब उसके पहले सेमेस्टर में आप अटक गए, फिर इम्तिहान देते हैं, फिर फेल होते हैं, फिर इम्तिहान देते हैं, फिर बैक रह जाते हैं सब्जेक्ट। कुछ लोग क्या करते हैं? छोड़ ही देते हैं, इतनी मेहनत करके एडमिशन लेके वहीं पे रुक जाते हैं, अकदा वहीं छोड़ देते हैं। लेकिन बाज लोग क्या करते हैं? करते हैं, फेल हो कितने भी बार उसको अचीव करते हैं, उसको हासिल करते हैं। तो ये सारी जिंदगी जो है हमारी टेस्ट है, बेशुमार टेस्ट है इसमें। अब आखिरी वक्त में अगर कोई ये कहे कि अब मुझे नहीं करना है, अब मैं पास नहीं हो सकता, मुझसे नहीं होता, तो सब कुछ खत्म, पिछला भी जाया। ठीक है, इसलिए बेहद जरूरी है कि इंसान हक के रास्ते पर चलता रहे, हमेशा कितनी भी मुश्किलात आए, मुखालिफतें आए, उसको नहीं छोड़ना। तो क्या कहा जा रहा है? अफराइतल्लज़ी तवल्ला, फिर से एक बार आयतों को देखिए, अब समझ में आता है क्या? अफराइतल्लज़ी तवल्ला, क्या तुमने देखा उस शख्स को जो मुंह मोड़ा हक से? व आता कलीलन व अकदा, दिया उसने थोड़ा और अकदा, फिर रोक दिया उसने। व इंदहु इल्मुल गैबी फहुवा यरा, क्या उसके पास इल्म गैब है? फहुवा यरा, जो उसको देख रहा है। उसको कैसे पता चला? अमलम, क्या? लम, नहीं। युनब्बा, नबा खबर को कहते हैं, खबर दिया गया, आगाह किया गया, या नहीं खबर दिया गया, आगाह किया गया, बिमा साथ उसके, जो फी सुहुफी मूसा, सुहुफे मूसा में है। क्या उसके पास मूसा के सहीफों में जो था, उसको क्या खबर नहीं मिली उसकी? वो इब्राहिम, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, अल्लजी, वो जो वफ़ा, जिसने वफा की, पूरा पूरा दिया। यानी यहाँ पे ये कहा जा रहा है, क्या उसे उन बातों की खबर नहीं मिली जो मूसा के सहीफों में है और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफों में जो बातें थी? और इब्राहिम अलैहिस्सलाम कैसे थे? अल्लजी वफ़ा, जिन्होंने पूरा पूरा दिया, वफा की। वफ़ा क्या है? पूरा पूरा देना, हर मुश्किल में कामयाब हुए, राइट? मूसा अलैहिस्सलाम को कौन से सुहूफे दिए गए थे? तौरात। हम्म? और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सहीफे दिए गए थे, सुहूफ। ओके, सूरह बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, आयत नंबर 124 में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उसके रब ने चंद बातों, अहकाम व आजमाइशों से आजमाया, तो उन्होंने उन्हें पूरा कर दिखाया। व इज़िब तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना, ठीक है, उन्होंने उसको पूरा पूरा किया, तमाम किया। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा? फरमाया, मैं तुम्हें लोगों का पेशवा बनाने वाला हूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, और मेरी औलाद में से भी, फरमाया मेरा वादा जालिमों तक नहीं पहुंचेगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो वर्ड आया है ना,
व इब्राहिम अल्लज़ी वफ़ा। वफ़ा के माने होते हैं पूरा पूरा देना। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर क्या बताती हूँ, जैसे आप कोई ग्रोसरी स्टोर में जाते हैं, वॉलमार्ट जाते हैं, डी मार्ट जाते हैं, जहां भी, तो आप वहां पर जाने के बाद क्या करते हैं कि आपका पूरा बिल पे करते हैं और बाहर निकलते हैं, तो वहां पर आप वो बाहर जो खड़ा होता है उसको रिसिप्ट बताते हैं, ठीक है। फिर वो रिसिप्ट पे करने के, वो रिसिप्ट उसको दिखाने के बाद वो उस पर क्या करता है, एक स्टैंप लगाता है और उस पर स्टैंप होता है पेड, उसको कहते हैं वफ़ा, ठीक है, यानी पूरा पूरा दिए हमें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो टेस्ट थे, जो आजमाइशें थी, उसमें वो पूरे पूरे कामयाब हुए। आप जरा गौर करिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो आजमाइशें थी, वो ऐसी नहीं थी कि अब आजमाइश आई, अब अल्लाह ताला की मदद आ गई, फिर वो आजमाइश में से गुजरे। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के बारे आजमाइश का क्या था, जैसे पीछे से फिरौन आ रहा था, ठीक है, और सामने समंदर था, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने असा को स्ट्राइक किया, ठीक है, असा को मारा समंदर में, रास्ता बना, फिर गुजरे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ये नहीं था कि आग में डाल रहे हैं तो आग फूलों का एक बाग बन गया, फिर वो कूदे, ऐसा नहीं था। या फिर इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़ुबा कर रहे हैं और इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह मेंढा आया, फिर उन्होंने ज़ुबा किया, ऐसा नहीं है। उन्होंने आग में कूदा, उनके लिए कोई पहले से वो नहीं किया गया था। उन्होंने आग में ही कूदा, बाद में वो बना। उन्होंने बेटे को ही ज़ुबा किया, छुरी फेर दी, बाद में मेंढा आया। तो ये क्या है? वफ़ा। कितनी बड़ी-बड़ी आज़माइशें थी और उसमें फर्स्ट रैंक, पूरे कामयाब हुए। राइट? तो वही कहा जा रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम के जो सहीफों में था, तुमको खबर नहीं मिली, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भी, जिसने पूरी-पूरी आज़माइशों में वो पूरा-पूरा अ, ठीक-ठीक पहुँचा दिया, ठीक है? पूरा वो कामयाब हुआ, वफ़ा की। और सुहूफ़ इब्राहीम व मूसा में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफों में क्या था? वो ये था, अल्ला तज़ीरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, ठीक है? क्या था सहीफों में? अल्लाह के नहीं, तज़ीरु बोझ उठाएगा, वाज़िरतुन कोई बोझ उठाने वाला, विज़रा उख़रा किसी दूसरे का बोझ, कोई किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। ये आयत कई बार गुज़री है, सूरे ज़ुमर में भी गुज़री है, राइट? सूरे और दूसरे सूरों में भी, फातिर में भी गुज़री है। तो कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। दुनिया में क्या होता है? दुनिया में देखिए, अगर कोई बोझ उठाकर कोई बैग हेवी लेकर आ रहा है, लोडेड है, ठीक है? तो कोई ना कोई आता है, लाइए मैं थोड़ा-सा आपकी हेल्प कर देता हूँ, लाइए मैं ऊपर तक छोड़ देता हूँ, राइट? या फिर कोई क्या करते हैं कि अगर कोई फॉरेन में रह रहे हैं, ठीक है? और वो इंडिया आ रहे हैं, तो क्या कहते हैं, थोड़ा-सा हमारा सामान लेकर चले जाते क्या? ठीक है? आप जा रहे हैं इंडिया, ठीक है? तो आप थोड़ा-सा हमारा सामान इंडिया लेके चले जाएँ। तो कोई दूसरे शहर या मुल्क जा रहे हैं तो क्या कहते हैं? ये हमारा बोझ लेकर जाओ, कहते हैं ना? लेकिन क़यामत के दिन ये नहीं होगा। यानी कोई जहन्नुम में जा रहा है, अच्छा तुम जहन्नुम में जा रहे हो, थोड़ा-सा हमारा बोझ लेके चले जाओ। जा रहे तो हैं ना? साथ में ये भी लेके चले जाओ। नहीं, वहाँ पर अपने-अपने बोझ, बोझ यानी गुनाह, अपने-अपने लोड, अपने-अपने बोझ लेकर जाएँगे, राइट? अमूमन हम क्या करते हैं, अपनी बहुत सी गलतियों का ज़िम्मेदार, कसूरवार औरों को ठहराते हैं, राइट? इनकी वजह से मैंने ये गलती की है, इन्होंने मुझे फ़ोर्स किया है। कभी दोस्तों को ठहराते, कभी भाई-बहन को, कभी माँ-बाप को, कभी ज़माने को, इसको करेंगे, उसको करेंगे। कुरान क्या बताता है? हुँ, कोई कुछ भी करे या कुछ कहे आपको, जो तुमने किया है उसका ज़िम्मेदार तुम खुद हो। हर कोई अपने किए का ज़िम्मेदार है। तो वलीद का बोझ उसका दोस्त नहीं उठाएगा। हुँ, कोई किसी का दोस्त नहीं नहीं उठाएगा।
बाज वक्त लोग कहते हैं ना, चलो चलो मेरी खातिर ये काम कर लो। कर लो, कुछ नहीं होता, मेरे जिम्मे डाल दो अपना गुनाह, मैं भुगत लूंगी तुम्हारी जगह। कोई नहीं उठाएगा। हम्म? अगर कोई ना भी कहे तो हम भी कहते हैं ना, हमारा क्या कसूर है, फला ने मुझे मजबूर, शौहर ने मुझे मजबूर किया था, शौहर कहता था, बच्चे कहते थे, माँ बाप नहीं छोड़ते थे। अब जीना तो है ना, दुनिया में रहना है तो करना पड़ेगा। तो क्या कहा जा रहा, अल्लाह तजीरु वाजिरतुन विजरा उखरा, किसी के कहने में नहीं आना है, कोई बोझ नहीं उठाएगा, क्योंकि उस दिन जो भी करेगा वो सामने आएगा। जैसे अल्लाह ताला सूरह अनकबूत में फरमाते हैं, और जिन लोगों ने कुफ्र किया वो ईमान लाने वालों से कहते हैं हमारे रास्ते की पैरवी करो और तुम्हारे गुनाह हम उठा लेंगे। तुम ये रास्ता, गुनाह का रास्ता इख्तियार कर लो, हम तुम्हारे गुनाह उठा लेंगे। हालांकि वो उनके गुनाहों में से कुछ भी उठाने वाले नहीं हैं, बेशक वो झूठे हैं, इन्नहुम लकाज़िबून। राइट। और क्या है सुहूफ इब्राहिमा व मूसा में, वह अन लईसा, और अन के लईसा नहीं है, लिल इंसानी इंसान के लिए, इल्ला मगर मा सा जो उसने कोशिश की, और इंसान के लिए नहीं है मगर जो उसने कोशिश की, यानी सिर्फ और सिर्फ इंसान के लिए वही है जो उसने कोशिश की है। एक आयत पढ़े थे ना हम इससे पहले, अम लिल इंसानी मा तमन्ना, क्या इंसान के लिए है जो वो ख्वाहिश करे, जो वो तमन्ना करे। यहाँ पर उसका जवाब दिया जा रहा है। यानी इंसान के लिए जो वो चाहेगा, जन्नत चाहेगा उसको मिल जाएगी, यूं ही मिल जाएगी। तो यहाँ पे जवाब दिया जा रहा है कि इंसान के लिए बस वही कुछ है जिसकी उसने कोशिश की है। इंसान को क़यामत के दिन अपनी कोशिश का ही बदला मिलेगा। देखिए हम ये कहते हैं ना, हम इतना कोशिश करते हैं, इतना समझाते हैं, इतना समझाते हैं, मगर ये सुधरते नहीं। तो अल्लाह ताला ये नहीं देखेगा कि तुमने कितने लोगों को सुधार के आए हैं। अल्लाह ताला क्या देखेगा, मा सा, कितनी तुमने कोशिश की है, क्या एफर्ट्स लगाए हैं, कितनी सही की है। आपने कभी सुने कि कोशिश का बदला दुनिया में किसी को मिला है? कभी आपने ऐसे सुने, एक कोई रेस हो रही है, ठीक है, तो उसमें फर्स्ट आने वाले को इनाम मिल रहा है, फिर उसके बाद में जो दूसरे हैं जिन्होंने कोशिश की है, आपने कभी देखी, चलो आपने भी कोशिश की है, आपको ये इनाम मिल रहा है? नहीं, फर्स्ट को ही इनाम मिलता है, ठीक है, बाद में तो वो सेकंड थर्ड होते हैं, लेकिन जो असल होता है विनर, वो फर्स्ट ही होता है। लेकिन देखिए, अल्लाह ताला फर्स्ट को नहीं बल्कि जो कोशिश करता है उसको भी अल्लाह ताला अजर देंगे। कोशिशों को देखा जाएगा, कितने एफर्ट्स लगाए हैं, कितनी मेहनत किए हैं। कितना बड़ा अल्लाह का एहसान है ये। अल्हम्दुलिल्लाह। कोशिश का ही बदला मिलेगा, अमल जो अमल कर रहे हैं उसी का बदला मिलेगा। कुल्लू नफ्सिन बिमा कसबत रहीना, सूरह मुदस्सिर में आता है ना, हर शख्स अपने आमाल का गिरवी है, रहन है, जो उसने कमा रखे हैं। अभी सूरह तूर में हमने पढ़े, कुल्लु मरिइन बिमा कसब रहीन, हर शख्स अपने किए हुए आमाल का जिम्मेदार है। तो जो अच्छा करेगा उसको अच्छा मिलेगा। इन अहसनतुम लिअन्फुसिकुम व इन असअतुम फलहा, अगर तुम अच्छा करोगे, एहसान करोगे, तो अपने लिए ही करोगे अच्छा, और अगर बुराई करोगे तो वो भी तुम्हारे ही अपने लिए है, यानी तुम पर ही उसका वबाल होगा। तो इंसान के लिए बस वही है जो उसने सही की है, जो उसने कोशिश की है। अल्लाह ताला कोशिशों को देखेगा। वह अन्ना सअयहु, और ये कि बेशक सअयहु उसकी कोशिश, सौफा अन करीब युरा देखी जाएगी। ठीक है? वही बात, उसकी कोशिश को देखा जाएगा यकीनन, कितनी उसने कोशिश की है। सुम्मा फिर, युजजाहु बदला दिया जाएगा उसको, अल जजा अल औफा, कौन सा बदला दिया जाएगा, बदला पूरा पूरा, यानी उसको पूरी पूरी, औफा भी वफा, पूरी पूरी जजा दी जाएगी उसको। तो ये भी बात सुहूफ इब्राहिमा व मूसा में, ठीक है, यानी कयामत के दिन भी और दुनिया में भी जो कोशिशें कर रहे हैं वो सब अल्लाह ताला के पास
دیکھی جائے گی اور اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے نا کہ ہم چھوٹی سی کوشش کرتے ہیں اور اس کا بڑا نتیجہ نکل جاتا ہے، اور بعض اوقات ہم بڑی سی بڑی کوشش کرتے ہیں اور کام ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا دیکھیں گے؟ اللہ تعالیٰ چھوٹے نتیجے والے کی بھی، اس کا چھوٹا نتیجہ نکلا ہے لیکن اس کی بڑی کوشش کو دیکھیں گے کہ اس نے کیا کوشش کی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے ہمیشہ کوشش کرتے رہنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اصل چیز ہے صحیح کوشش کرتے کیا ہو، اور جب انسان کوشش کرتا ہے تو اس کی کوششیں چھپی نہیں رہتی، سامنے آ ہی جاتی ہے۔ تو باتوں سے مت بہلاؤ اللہ تعالیٰ کو، یا کسی کو، کوئی باتوں سے خوش نہیں ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات ہم لوگوں کو باتوں سے بہت خوش کرنا چاہتے ہیں، ہوتا ہے نا ایسا؟ ہاں، خوش آمدید کرتے ہیں، چاپلوسیاں کرتے ہیں، ان کے بڑے بڑے تعریفوں کے پل باندھنے لگتے ہیں، اور جب کام کرنے کی باری آتی ہے تو غائب ہو جاتے ہیں۔ تو اب کیا کام آئے گی پھر؟ یہ دنیا میں ہوتا ہے ایسا۔ تو آخرت میں کیسے کسی کو صرف باتوں کی بنا پر جنت مل جائے گی بغیر عمل کیے کہ؟ ہم؟ اللہ تعالیٰ یہ کہیں گے کہ اچھا تم بہت اچھی باتیں کرتے تھے، ہاں، تم بہت بڑے بڑے دعوے کرتے تھے دنیا میں، بہت منصوبے بناتے تھے، ٹھیک ہے، تو چلو تم پاس، یہ ہوگا؟ نہیں۔ وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَىٰ، اس کی کوشش دیکھی جائے گی، اس کا عمل کا دفتر کھولا جائے گا، کر کے کیا آئے ہو یہ دیکھا جائے گا، اور اس کو کیا کیا جائے گا؟ پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اس کو، اس کی کوشش کا، اس کی صحیح کا، اس کو پھر اوفا، یہاں بھی دیکھیے ایک دم پورا اسٹامپ پورا دیا جائے گا۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کس لیے پیدا کی ہے؟ تاکہ جزا دے، لیجزیہ، کوششوں کا بدلہ ملے، کوشش سامنے آئے کہ کیا بھاگ دوڑ کی ہے، کتنی محنت کی ہے، کتنا تھکایا ہے اپنے آپ کو نیکی کے راستے میں، یہ مقصد ہے۔ تو کیا سمجھ میں آتا ہے ان تمام آیت میں؟ اصل میں دیکھیں نا تو ہمیں اس بات پر یقین ہی نہیں ہے کہ کوششوں کی بھی جزا ملتی ہے، ہمارا یقین ہی نہیں ہے کس چیز پر؟ کہ کوششوں پر جزا ملے گی، کیونکہ ہماری کوششیں لوگوں سے جزا پانے کے لیے ہوتی ہیں، اور جب ہم لوگوں سے تعریف پا لیتے ہیں یا کچھ تھوڑا سا انعام پا لیتے ہیں یا دنیا کا کوئی چھوٹا موٹا فائدہ حاصل کر لیتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں بس یہی کافی ہے، اتنا ہی کافی ہے، اور نہیں چاہیے ہم کو۔ تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو ضرور دیکھیں گے اور اس کو پورا پورا بدلا دیں گے۔ آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَأَنَّ، اور بے شک، إِلَىٰ رَبِّكَ، تیرے رب کی طرف، المنتہا، کیا ہے؟ منتہا ہے، انتہا ہے، بے شک سب کا آپ کے رب ہی کے پاس کیا ہے؟ منتہا ہے۔ یہاں پہ منتہا بمانے مرجع، اوکے، مسیر، یہ معنی ہے، یعنی ٹھکانا ہے، لوٹنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سب کو کدھر لوٹنا ہے؟ اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے، یعنی دین و دنیا کے جتنے بھی کام ہیں ان سب کا اینڈ کدھر ہے؟ اللہ ہی کے پاس ہے، ہر چیز اسی کی طرف پلٹتی ہے۔ وَأَنَّهُ، اور بے شک وہ، ہوا، وہی، ہو میں بھی وہی، اللہ تعالیٰ، ہوا میں بھی وہی، بے شک وہی، ازہکا، وہ جس نے ہنسایا، وہ اب کا، اور وہ جس نے رلایا، یعنی بے شک وہی ہنساتا ہے اور وہی رلاتا ہے، خوشی اور غم کا مالک وہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہنساتا ہے، ہم نہیں ہنستے، اللہ تعالیٰ ہنساتا ہے، اللہ تعالیٰ رلاتا ہے۔ کبھی آپ نے دیکھے چھوٹے سے بچے جب سوتے ہیں نا تو نیند میں ہنستے رہتے ہیں، ہے نا، مسکراتے، کبھی کبھی روتے بھی ہیں، رائٹ؟ تو دیکھیے بعض بچے نا بہت کنٹینیوس مسکراتے رہتے ہیں، مسکراتے رہتے ہیں۔ اب آپ سوچیے اللہ تعالیٰ کتنے قریب ہے، اس کو ہنسا رہے اللہ تعالیٰ، اس کو رلا رہے ہیں، right؟
تو خوشی اور غم کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے، وہی ہنساتا ہے اور اب کا وہی رلاتا ہے۔ اس نے اپنے بندوں میں ہنسنے رونے اور ان کے اسباب کو پیدا کیا ہے۔ آگے ہے وَأَنَّهُ اور بے شک ہوا وہی اماتا وہی موت دیتا ہے، وہ احیا اور وہی زندہ کرتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی وہی مارتا ہے، ٹھیک ہے، اماتا یہ ماضی کا ہے نا، اس نے مارا اور اس نے زندہ کیا ہے، تو زندگی اور موت کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ الذی خلق الموت والحیات، ٹھیک ہے، اسی نے موت اور دنیا زندگی پیدا کی۔ دیکھیے آیت کو کنٹینیوس دیکھیے، انہو انہو کہہ کے بات ہے، بے شک بے شک بے شک، ٹھیک ہے، تاکید کے ساتھ، وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى، اور بے شک وہی خلق جس نے پیدا کیا کس کو؟ الزوجین، زوج کی مثنیٰ، ٹھیک ہے، جوڑوں کو، اس نے جوڑے بنائے ہیں، جوڑے پیدا کیے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ کیسے ہے؟ مذکر اور مؤنث، الذکر مذکر نر، والانثى اور مادہ، ٹھیک ہے، اس نے دو بنائے ہیں زوجین، اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ایک بنانے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، عورت بھی مرد بننا چاہتی ہے، فطرت کے خلاف جانا چاہتی ہے، ٹھیک ہے، اللہ نے سپریٹ بنائے ہیں، مرد عورت سپریٹ رہنے میں ہی اس کا حق ہے، فطرت ہے، فطرت کے خلاف جائیں گے تو سب نقصان۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اس نے جوڑے بنائے ہیں، مذکر اور مؤنث سپریٹ بنائے ہیں، ہر ایک کے الگ الگ کام ہے، الگ الگ، مذکر کا کام مؤنث نہیں کر سکتی، مؤنث کا کام مذکر نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے، اور پھر کس سے بنائے ہیں؟ من نطفت، ایک نطفے سے، ایک ڈراپ سے، ایک سپرم سے۔ دیکھیے ایک ہی نطفہ ہے، لکوڈ ہے، اس میں سے دو الگ الگ اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہے، مذکر مؤنث، اذا تمنا جب وہ ٹپکایا جاتا ہے، جب وہ رحم میں ڈالا جاتا ہے تو کیسے اس سے دو الگ الگ مخلوق بنتی ہے؟ کون بناتا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ وَأَنَّ اور بے شک علیہ اس پر ہے، کیا اس پر ہے؟ اللہ جب آتا ہے نا ذمہ داری کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے، اس پر ہے، کیا ہے؟ النشاۃ الاخری، نشا نشو نما سے ہی، ٹھیک ہے، اٹھانا، اخرا دوسری دفعہ، اور اس پر لازم ہے دوسری بار اٹھانا، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ پر یہ مینڈیٹڈ ہے، مینڈیٹری ہے، یہ دوبارہ پیدائش ہوں گی، دوبارہ اٹھایا جائے گا، دوبارہ تخلیق ہوگی۔ دیکھیے بعض لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ دنیا میں اتنا ظلم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ تو ناانصافی ہے، اتنا ظلم ہو رہا ہے، بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو سزا کیوں نہیں دیتا ہے؟ دیکھیے دنیا سزا کی جگہ نہیں ہے۔ اگر کوئی جیسے فرعون کو لے لیجیے، فرعون نے لاکھوں بچوں کو قتل کیا ہے، اگر دنیا اس کی سزا کا گھر ہوتا تو اس کو ایک موت ملی، یہ انصاف ہے کیا؟ اس نے 1,00,000 بچوں کو مارا ہے، 10,00,000 بچوں کو مارا ہے، تو اس کو ایک موت ملے گی، انصاف ہے یہ؟ نہیں، انصاف کیا ہے؟ آخرت۔ تو یہ اللہ پر ذمہ ہے، اللہ علیہ ہی جو آتا ہے نا، یعنی ذمہ داری ہے، ایک دم اس پر پکا مینڈیٹری ہے کہ وہ دوبارہ زندہ کرے گا، دوبارہ اٹھائے گا، تاکہ یہ جو مظلوم ہے ان سب کو، نیک کام کرنے والوں کو نیکی کا صلہ ملے، اور ظالموں کو ان کا پورے ظلم کا ان کو اس کا بدلہ ملے، ٹھیک ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَأَنَّهُ اور بے شک وہ ہوا اغنا، وہ جس نے غنی کیا، مالدار کیا، وہ اقنا اور جس نے فقیری کی۔ اقنا کے نا دو معنی کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اقنا کہتے ہیں ذخیرہ کرنا، ٹھیک ہے، جائیداد کو باقی رکھنا، یعنی پراپرٹی کو برقرار رکھنا، اس کو ذخیرہ کرنا، یہ تمام میننگ آتے ہیں اقنا، ٹھیک ہے، اور بعض نے اس سے اقنا سے میننگ لیے ہیں فقیر کے، یعنی دیکھیے افعال میں نا بعض وقت یہ بھی معنی نکلتے ہیں، اپوزٹ کے معنی آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی وہ جو اس کا میننگ ہوتا ہے وہ اس سے سلب کر لیا جاتا ہے،
جیسے فلسا ہے نا، فا لام سین، فلسا کے میننگ ہوتا ہے پیسہ. اس کو اگر باب افعال میں ڈال دیں افلاس، تو افلاس کے میننگ ہوتے ہیں پیسہ نہ ہونا. ٹھیک ہے. تو یہاں پر بعض میں یہاں پر اگر آپ ترجمہ دیکھیں گے تو جائیداد بخشی، ہاں، سرمایہ دار بنایا، مال و دولت دیا، یہ بھی آتے ہیں. اور اس کے دوسرے معنی کیا ہے؟ فقیری. اوکے، یعنی اس کو پور کر دیا. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کرے؟ بے شک وہی غنی کرتا ہے اور وہی پور بھی کرتا ہے نا، غریبی بھی دیتا ہے، فقیری بھی دیتا ہے. یا پھر اگر اس کو وہ معنی میں لیں گے تو وہی دولت مند بھی کیا، یعنی اس نے جائیداد بھی بخشی. تو یہ جو مال و دولت ہے یہ کس نے دیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ بندوں کو مال بھی دیتا ہے، تو فقیری بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے. پھر آگے کہا جا رہا ہے وَأَنَّهُ، اور بے شک ہوا وہی، رب الشعراء، وہی رب شعرا ہے. یہ شعرا کیا ہے؟ شعرا جو ہے یہ ایک ستارہ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو ستارہ ہے یہ ستارہ سورج سے بھی زیادہ روشن ہے. ٹھیک ہے. اس کا جو انگلش میں نام آتا ہے نا سیری اس، یہ نام آتا ہے اس کا SIRIUS. ٹھیک ہے. اور یہ آسمان کا ایک نہایت روشن ستارہ ہے جو قدیم زمانے سے مشہور ہے. اور اہل عرب خصوصاً قبیلے خزا کے جو لوگ تھے اور کچھ دوسرے مشرکین تھے وہ اس ستارے کی پوجا کرتے تھے اور اس کو برکت و بارش کا سبب مانتے تھے. ٹھیک ہے. کس کو؟ یہ ستارے کو. ٹھیک ہے. تو قرآن نے یہاں پر وضاحت کر دی، اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا کہ وہ ستارہ جسے تم معبود سمجھتے ہو دراصل اس کا رب بھی کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى، اور بے شک وہی رب ہے کس کا؟ شعرا کا، یعنی وہ ستارے کا. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اقوام کا ذکر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہم یہاں پہ رکتے ہیں، اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقران العظيم واجعله لي اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا